इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट की जो रुख है वो तब्दील हो चुका है। गुज़श्ता 3-4 दिन से पाकिस्तान एक सेंटर इख्तियार कर चुका है, तो क्या समझते हैं ऐसे कौन से शोबे जिनमें जो बैनुल-अक़वामी सरमायाकार हैं वो पाकिस्तान में सरमायाकारी कर सकते हैं? देखिए, पाकिस्तान के बारे में हाल ही में एक जो लीडिंग जरीदा है बैरन्स, उसने कहा है कि जो पाकिस्तान ने मुआशी बहाली का अमल किया है इसे एक मोज़े से कम नहीं कहा जा सकता। और ये सब कुछ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की निगरानी में उनकी पूरी टीम ने मेहनत के साथ पाकिस्तान को टर्न अराउंड किया है। हालिया तारीख़ में आपको कोई मिसाल नहीं मिलेगी कि एक साल के अंदर तकरीबन 40% से जो अफरात ज़र है वो 2% पर आ गई हो, पॉलिसी रेट जो है 23% से 11% पे आ गया हो, इसी तरह स्टॉक एक्सचेंज 40,000 पॉइंट से 1,15,000 पे चली गई हो, हमारी तरसीलात में इजाफ़ा हो रहा है, हमारी बरामदात में इजाफ़ा हो रहा है। पाकिस्तान इस वक्त एक उड़ान भर रहा है और अब हम सब का फ़र्ज़ है कि इस उड़ान को हम पायदार बनाएं और पहली 3 उड़ानों की तरह क्रैश होने से बचाएं। सीज़ फायर हुआ है, लेकिन मोदी जिस तरह पहले उसने जारियत की, कहीं दोबारा जारियत तो नहीं करेगा? देखिए, हमेशा दुश्मन को हर उसके हरबे के लिए तैयार रहना चाहिए, लेकिन मैं उम्मीद रखता हूं कि भारत की लीडरशिप भी इस बात को अब समझ गई होगी कि पाकिस्तान से जंग एक ऑप्शन नहीं है। हम 2 न्यूक्लियर पावर्स हैं, 2 न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान जंग नहीं हो सकती। 2 न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान म्यूचुअली एश्योर्ड डिस्ट्रक्शन हो सकती है। अगर हम नहीं रहेंगे तो भारत भी नहीं रहेगा। अगर भारत हमें 1 पंच मारेगा, हम उसे 2 पंच मारेंगे, तो इसमें तबाही है, किसी की बचत नहीं है। लिहाजा अब इस नए इक्विलिब्रियम पर ज़रूरत है कि हम जनूबी एशिया को मिज़ाइलों की रेस में बदलने की बजाय जनूबी एशिया को तरक्की की रेस में तब्दील करें। मैं समझता हूँ कि 10 मई पाकिस्तान की तारीख में उसी तरह याद रखा जाएगा जैसे 28 मई हमारे कौमी तारीख का एक यादगार लम्हा है। 10 मई को जिस तरह हमारे मुसल्लह अफवाज ने भारत की जारियत का जवाब दिया, उसने न सिर्फ हमारे हमसाया मुल्क के गरूर को खाक में मिलाया, बल्कि पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया कि पाकिस्तानी कौम अपनी आज़ादी और अपनी इलाकाई सालमियत के ऊपर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं कर सकती, और जो भी हमारे वतन पे मैली निगाह डालेगा उसको ये कौम भरपूर जवाब देने की सलाहियत रखती है। मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया है कि हम सब इस एतमाद को जो पाकिस्तान को हासिल हुआ है, इसे पाकिस्तान की मुआशी और इक़्तिसादी तरक्की की तरफ चैनलाइज करें, जो कि अब हमारा अगला चैलेंज ये है कि किस तरह पाकिस्तान एक मुआशी मैदान में नाकाबिल तस्खीर क़ुव्वत बने, जो किसी पर इन्हिसार न करे बल्कि अपने वसाइल के ज़रिए अपने अवाम को एक बेहतर मुस्तक़बिल, बेहतर मेयार ज़िंदगी दे। और इसी के लिए उड़ान पाकिस्तान का मंसूबा जिसे हुकूमत ने शुरू किया है, इस पर अब पूरी हम यकसुई के साथ अमल दरामद करेंगे। सर, खबर के मुताबिक इमरान खान ने बातचीत के लिए आमादगी जाहिर की है। इमरान खान ने खबर के मुताबिक, तो क्या ये बातचीत आगे बढ़ेगी? देखिए, इसमें तो हुकूमत तो हमेशा जमहूरी हुकूमत है और उसने बातचीत का दरवाज़ा खुला रखा है, और इसलिए आपने देखा है कि जब भी किसी भी अपोजिशन जमात ने कहा है कि वो बातचीत करना चाहते हैं, हमने तो उससे इनकार नहीं किया। 26वीं आइनी तरमीम के मौके पर भी अपोजिशन के कहने पे हमने आइनी तरमीम को मौखर किया, और फिर स्पीकर साहब की निगरानी में मुज़ाकरात हुए और तमाम पार्टीज़ ने मिलकर एक आइनी तरमीम के मुसवदे पर इत्तफ़ाक़ किया। लेकिन जब PTI के रहनुमा उस इत्तफ़ाक़ शुदा मुसवदे को अपने लीडर के पास लेकर गए तो उन्होंने उसे वीटो कर दिया। तो लिहाजा बातचीत तो तभी हो सकती है कि जब उसमें कोई प्री कंडीशंस ना हो, और जो पाकिस्तान के आइन और कानून के तकाज़े हैं उन्हें मलहूज़ रखा जाए। इमरान खान साहब इस वक्त सियासी कैदी नहीं हैं, उन्हें सज़ा एक अदालत ने 190 मिलियन पाउंड खुर्द बुर्द करने के जुर्म में दी है। उन्हें उसमें अपनी बेगुनाही साबित करनी है तो वो छूट जाएंगे, लेकिन अगर उनका वो जुर्म रहा तो फिर कोई हुकूमत उन्हें रिहा नहीं कर सकती। वो ख़ुद ही कहते थे कि वो कौमें तबाह हो जाती हैं जिसमें बड़ों के लिए और कानून होता है, छोटों के लिए और कानून होता है। अब ऐसा तो नहीं हो सकता कि 190 मिलियन पाउंड की
چوری کر کے آپ کہیں کہ مجھے رہا کر دیا جائے، اور جو کوئی 100-500 روپے جیب کترا کاٹے اس کو، یا جو کوئی چوری ڈاکہ معمولی قسم کی کرے اسے آپ جیل میں ڈال دیں، تو پھر تو یہ دوہرا معیار ہو جائے گا۔ تو اس لیے اصل بات پی ٹی آئی کو جو زیبا دیتی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اپنی قانونی جنگ لڑے۔ ہم نے بھی جو ہمارے خلاف کیسز ہوئے تھے ان پہ این آر او نہیں مانگا تھا، ہم نے ان کا عدالت میں مقابلہ کیا تھا، اور عدالت نے ان تمام کیسز کو جھوٹا کہہ کے ہمیں باعزت بری کیا تھا۔ اور جو ابھی ان کے بیٹوں نے بڑا مظلوم بننے کی کوشش کی ہے کہ ہمارے والد کو دہشت گرد کی سیل میں رکھا گیا ہے، قاتلوں کے سیل میں رکھا گیا ہے، تو یہ وہی سیل ہے جس میں عمران خان صاحب نے مجھے رکھا ہوا تھا۔ تو اگر وہ سیل میرے لیے جائز تھا کہ جس پر ایک جھوٹا مقدمہ بنایا گیا اور کوئی سزا یافتہ بھی میں نہیں تھا، تو اگر مجھے بغیر کسی سزا کے اس سیل میں رکھنا ٹھیک تھا، وہ تو ایک سزا یافتہ ہے، ان کے لیے تو بہت مناسب ہے وہ سیل۔ تو اس لیے یہ کہنا کہ ان کے ساتھ کوئی ناانصافی ہو رہی ہے، کسی قسم کی ناانصافی نہیں ہو رہی۔ جو معیار انہوں نے قائم کیا تھا اسی معیار پہ وہ تولے جا رہے ہیں۔ اچھا سر، جو انٹرنیشنل انویسٹمنٹ آ رہی ہے پاکستان، دوبارہ پھر تحریک انصاف احتجاج کا پلان کر رہی ہے، اتفاق ہوا ہے ان کی گزشتہ رات اجلاس میں، آپ کیا کہتے ہیں احتجاج کے پھر سیاست میں احتجاج شروع ہو؟ میرا خیال ہے کہ انہیں وقت اور حالات کے ساتھ چلنا چاہیے۔ پاکستانی قوم میں اب مزید احتجاج کی کوئی برداشت نہیں ہے۔ پاکستانی قوم اب چاہتی ہے کہ ہم پاکستان کو اسی طرح دنیا میں معتبر کریں جیسے 10 مئی کو ہم نے اپنے دفاع کے معاملے میں معتبر کیا ہے۔ احتجاج، دھرنوں، لانگ مارچوں کے ذریعے کوئی معیشت نہیں چلتی۔ اب ہمیں صرف ایک لانگ مارچ کرنی ہے، اور وہ اقتصادی لانگ مارچ کرنی ہے۔ ہم سب کو مل کر پاکستان کو ایک عظیم معاشی قوت بنانا ہے، اور یہی پاکستان کا ہر نوجوان، یہی پاکستان کا ہر شہری، ہر پاکستان کا مزدور، کسان، ہر کوئی یہ خواب دیکھ رہا ہے کہ اب پاکستان کو ہم ایک عظیم معاشی قوت بنائیں۔ لہذا جو بھی کوئی احتجاج کرنا چاہتا ہے اپنا شوق پورا کر لے، اسے عوام کی تائید حاصل نہیں ہوگی۔ سر، انٹرنیشنل انویسٹمنٹ کی جو رخ ہے وہ تبدیل ہو چکا ہے، گزشتہ 3-4 دن سے پاکستان ایک سینٹر اختیار کر چکا ہے، تو کیا سمجھیں ایسے کون سے شعبے جن میں جو بین الاقوامی سرمایہ کار ہیں وہ پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکتے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان کے بارے میں حال ہی میں ایک جو لیڈنگ جریدہ ہے بیرنز، اس نے کہا ہے کہ جو پاکستان نے معاشی بحالی کا عمل کیا ہے اسے ایک معجزے سے کم نہیں کہا جا سکتا، اور یہ سب کچھ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی نگرانی میں ان کی پوری ٹیم نے محنت کے ساتھ پاکستان کو ٹرن اراؤنڈ کیا ہے۔ حالیہ تاریخ میں آپ کو کوئی مثال نہیں ملے گی کہ ایک سال کے اندر تقریباً 40% سے جو افراط زر ہے وہ 2% پر آ گئی ہو، پالیسی ریٹ جو ہے 23% سے 11% پہ آ گیا ہو، اسی طرح سٹاک ایکسچینج 40,000 پوائنٹ سے 1,15,000 پہ چلی گئی ہو، ہماری ترسیلات میں اضافہ ہو رہا ہے، ہماری برآمدات میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پاکستان اس وقت ایک اڑان بھر رہا ہے، اور اب ہم سب کا فرض ہے کہ اس اڑان کو ہم پائیدار بنائیں اور پہلی 3 اڑانوں کی طرح کریش ہونے سے بچائیں۔ چیز فائر ہوا ہے، لیکن مودی جس طرح پہلے اس نے جارحیت کی، کہیں دوبارہ جارحیت تو نہیں کرے گا؟ دیکھیے، ہمیشہ دشمن کو ہر اس کے حربے کے لیے تیار رہنا چاہیے، لیکن میں امید رکھتا ہوں کہ بھارت کی لیڈرشپ بھی اس بات کو اب سمجھ گئی ہوگی کہ پاکستان سے جنگ ایک آپشن نہیں ہے۔ ہم 2 نیوکلیئر پاورز ہیں، 2 نیوکلیئر پاورز کے درمیان جنگ نہیں ہو سکتی۔ 2 نیوکلیئر پاورز کے درمیان میوچولی ایشورڈ ڈسٹرکشن ہو سکتی ہے۔ اگر ہم نہیں رہیں گے تو بھارت بھی نہیں رہے گا، اگر بھارت ہمیں 1 پانچ مارے گا ہم اسے 2 پانچ ماریں گے، تو اس میں تباہی ہے، کسی کی بچت نہیں ہے۔ لہٰذا اب اس نئے ایکویلیبریم پر ضرورت ہے کہ ہم جنوبی ایشیا کو میزائلوں کی ریس میں بدلنے کی بجائے جنوبی ایشیا کو ترقی کی ریس میں تبدیل کریں۔